जावियर लाखों रुपया महाना खर्चा तो देगा, में हिस्सा बदल जाएंगे। बड़े पते की बात बताई है, मैंने तो ये सोचा ही नहीं था। अब सोचने निकले वाले हैं हमारे। वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल दिल नदान की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि दुर्र नयाब अपने शोहर जावियार को अपने बेटे हैदर की कस्टडी के पेपर भेज देती है ताकि वो महफूज रह सके। लेकिन जावियार परेशान हो जाता है। वो कहता है कि ये लालची औरत है और ये मेरे बेटे को ख़राब कर देगी। वो अपने माँ बाप से मशवरा लेता है कि दुर्र नयाब अब नया गुल खिला रही है कि हैदर की कस्टडी मांग रही है। तो जावियर कहता है कि मैं हरगिज़ अपने बेटे को उसके पास नहीं छोड़ूंगा, वो इसलिए कि वो एक लापरवाह औरत है, उसको ठीक से केयर करनी नहीं आती, जिसकी वजह से वो हैदर को ख़राब कर देगी और उसकी सोसाइटी जो है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से हैदर की आदतें बिगड़ जाएंगी और वो तबाह हो जाएगा। तो इसलिए मैं उसको एक कभी नहीं दूंगा। तो उसका बाप कहता है कि तुम उसको कुछ रकम दे दिलाकर उसको एग्री कर लो और वो लालची इंसान है, वो मान जाएंगे। क्योंकि नाजरीन जावियार की अपनी समझ बूझ तो ख़त्म हो चुकी है, जिस वजह से वो उसके घर वाले उसको गलत मशवरे देकर उसका घर तो ख़राब कर ही देते हैं। लेकिन अब उसकी बच्चे की कस्टडी पर बात आ जाती है तो दुर्र नयाब कहती है कि मैं अपना बच्चा तुम्हारे पास नहीं रहने दूंगी और उसको मेरे पास देना होगा। आगे से वो सोचते हैं कि इसके भाई और भाभी भी एक लालची इंसान है, जिसकी वजह से हम अगर कुछ रकम दें तो वो मान जाएंगे और वो रकम देकर हम इनको राज़ी कर लेंगे। दुर्र नयाब का क्या है, वो रोती बिलखती रहेगी और हमेशा के लिए चुप तो कर जाएगी एक न एक दिन। उनके भाई और भाभी को वो कुछ रकम देने के लिए बुलाते हैं और उनको कुछ रकम देने का मुतालबा भी करते हैं, जिसकी वजह से जब जावियार दुर्र नयाब के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से और दोनों मियां दुर्र बीवी नयाब फ्यूचर का प्लानिंग बच्चे करने का मसला भी लगे हल हो कि इन जाएगा और पैसों हमें का पैसे क्या मिल क्या जाएंगे, करना है। जिसकी और वजह ये से कि अब वो बहुत ही खुश नायाब होते हैं उनके और अपन लिए मशवरा सोने करने की लगते चिड़िया हैं। लेकिन वो साबित एग्री हो कर रही लेते है हैं कि हम और सुबह अब वो यही फैसला जावियार करते को हैं कि अब ये नायाब बात को कंफर्म कभी कर भी देंगे वापस कि नहीं हमें भेजेंगे। जहां पहले कुछ उनको रकम जो है नायाब वो की दे दें मौजूदगी बच्चे की नागवार कस्टडी के लगती लिए, थी, बच्चा अपने लेकिन पास ही अब रखें, पैसे मिलने हमें पर बच्चा वो नहीं चाहिए, हमें नायाब को पैसे ना दे दें। भेजने का लेकिन फैसला ही करेंगे नाजरीन और वो कहते हैं कि लेकिन अब नाजरीन नायाब का जावियार भी खर्चा अब लगा बहुत परेशान रहेगा और है हम कि मैं नायाब अब के कैसा सामने करूं हैदर की कि अपने बच्चे कस्टडी का की ड्रामा कस्टडी दे करते दूं रहेंगे। या कि इस तरह मैं नायाब उनको को कुछ भी पैसे दे तसल्ली दूं। रहेगी और लेकिन हमें पैसे नाजरीन मिलते उसके रहेंगे माँ बाप और जो कि इस तरह उसको हम बहुत इन ही पैसों से गलत अपना मशवरे दे रहे हैं, फ्यूचर जिसकी वजह से सिक्योर जावियार का घर करेंगे। तो खराब क्योंकि हो चुका नायाब है को तो और इस तानिया सारी भी खिचड़ी चाहती का है कि पता उसका ही बच्चा उसके नहीं पास चला जाए के ताकि मैं खर्चे के जावियार के तौर साथ पर अच्छे तरीके से रह जावियार की सकूं। तरफ से उसके लिए लेकिन पैसे भी आ नाजरीन रहे तानिया हैं बहुत और ही दूसरी तरफ तानिया की ये कमीनी औरत कोशिश बन है चुकी है, कि जिसकी वजह जावियार से अब नायाब को तलाक जावियार दे भी ही उसके दे रास्ते पर चलने और लग गया है उससे और उसकी शादी अपनी कर ले। समझ बूझ खो चुकी जावियार है अब शादी के लिए और तो तैयार वो है कि इस नायाब को लालच में तलाक आकर नहीं अपना देना घर तो खराब चाहता, कर चुका क्योंकि है। वो नहीं लेकिन चाहता कि वो नायाब अपनी मजीद जिंदगी और में अब बहुत कुछ खुश करने रहे, वाले कहीं हैं। तो तलाक के मिलते बाद हैं जुनैद नेक्स्ट से शादी ही वीडियो ना में कर ले और और ये नेक्स्ट कि जो एपिसोड के धोखा साथ। उसने थैंक यू, मुझे अल्लाह दिया हाफिज। वो कभी भी खुश अस्सलाम ना वालेकुम रहे नाज़रीन, आप जिंदगी देख रहे में, हैं ड्रामा सीरियल वो कभी दिल भी नदान खुश की ना नेक्स्ट रहे आने वाले अपनी एपिसोड में आप जिंदगी देखने में। जा रहे लेकिन हैं जावियार कि का दुर्र ये नयाब फैसला अपने आगे शोहर चलकर जावियार नायाब को के लिए अपने खुशकिस्मती का बेटे हैदर बायस की बनेगा कस्टडी के पेपर कि भेज देती तानिया है कोई ताकि सबक वो मिलने महफूज वाला रह है और सके। वो मुंह के लेकिन बाल आकर जावियार गिरेगी। परेशान हो दूसरी जाता है, तरफ वो आप कहता है कि जमीला के दिल ये में भी लालची खौफे औरत है खुदा और पैदा ये हो मेरे गया बेटे है। को जहाँ खराब पहले कर वो हर देगी। वक्त वो अपने नायाब को माँ बाप तंग से करने में मशवरा लगी लेता है रहती कि थी, निगार दुर्र बेगम और नयाब अब तानिया नया की
बातों में आकर, लेकिन अब वो सच्चे दिल से तौबा कर चुकी है ऐसे कामों से और दिल में नायाब के लिए हमदर्दी रखने लगी है और अब वो नायाब का साथ देना चाहती है। फोन पर एक एक रिपोर्ट नायाब को देती है कि ज़ावियार और तानिया की शादी होने वाली है और आजकल घर में काफी गहमा गहमी है। लेकिन नायाब बीवी आप तो जानती हैं कि वो हैदर की सगी माँ बिल्कुल भी नहीं बन सकती। हैदर को सारा सारा दिन मैं संभालती हूँ, लेकिन जैसे ही ज़ावियार साहब घर आने लगते हैं तो मुझे कॉल करके हैदर को मंगवा देती है और गोद में उठाकर उसे प्यार करने लगती है ताकि ज़ावियार साहब यही समझे कि तानिया उनके बेटे हैदर का बहुत ख्याल करती है और उससे बहुत प्यार करती है और ये सब ड्रामा होता है। और ऐसा लग रहा है कि ज़ावियार साहब को अपनाने के बाद वो हैदर को रास्ते से हटाने की कोशिश करेगी, इसलिए प्लीज आप कुछ करें अपने लिए, ना सही अपने बेटे के लिए। तो नायाब ये सब सुनने के बाद बहुत बेचैन हो जाती है और फैसला करती है कि वो किसी न किसी तरीके से ज़ावियार से हैदर को ले लेगी और बहुत दूर चली जाएगी और जॉब करेगी और अपना और दादी का ख्याल रखेगी और कभी पीछे मुड़कर भी नहीं देखेगी। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। दुर्र नयाब के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से दुर्र नयाब का बच्चे का मसला भी हल हो जाएगा और हमें पैसे मिल जाएंगे, जिस वजह से वो बहुत ही खुश होते हैं और अपन मशवरा करने लगते हैं। लेकिन वो एग्री कर लेते हैं कि हम सुबह ज़ावियार को ये बात कंफर्म कर देंगे कि हमें कुछ रकम जो है वो दे दें बच्चे की कस्टडी के लिए, बच्चा अपने पास ही रखें, हमें बच्चा नहीं चाहिए, हमें पैसे दे दें। लेकिन नाजरीन ज़ावियार भी अब बहुत परेशान है कि मैं अब कैसा करूं कि अपने बच्चे की कस्टडी दे दूं या कि मैं उनको कुछ पैसे दे दूं। लेकिन नाजरीन उसके माँ बाप जो कि उसको बहुत ही गलत मशवरे दे रहे हैं, जिसकी वजह से वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल दिल नदान की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि दुर्र नयाब अपने शोहर ज़ावियार को अपने बेटे हैदर की कस्टडी के पेपर भेज देती है ताकि वो महफूज रह सके। लेकिन ज़ावियार परेशान हो जाता है, वो कहता है कि ये लालची औरत है और ये मेरे बेटे को ख़राब कर देगी। वो अपने माँ बाप से मशवरा लेता है कि दुर्र नयाब अब नया गुल खिला रही है कि हैदर की कस्टडी मांग रही है। तो ज़ावियार कहता है कि मैं हरगिज़ अपने बेटे को उसके पास नहीं छोड़ूंगा, वो इसलिए कि वो एक लापरवाह औरत है और उसको ठीक से केयर करनी नहीं आती, जिसकी वजह से वो हैदर को ख़राब कर देगी और उसकी सोसाइटी जो है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से हैदर की आदतें बिगड़ जाएंगी और वो तबाह हो जाएगा। तो इसलिए मैं उसको एक कभी नहीं दूंगा। तो उसका बाप कहता है कि तुम उसको कुछ रकम दे दिलाकर उसको एग्री कर लो और वो लालची इंसान है वो मान जाएंगे, क्योंकि नाजरीन ज़ावियार की अपनी समझ बूझ तो ख़त्म हो चुकी है, जिस वजह से वो उसके घर वाले उसको गलत मशवरे देकर उसका घर तो ख़राब कर ही देते हैं। लेकिन अब उसकी बच्चे की कस्टडी पर बात आ जाती है तो दुर्र नयाब कहती है कि मैं अपना बच्चा तुम्हारे पास नहीं रहने दूंगी और उसको मेरे पास देना होगा। आगे से वो सोचते हैं कि इसके भाई और भाभी भी एक लालची इंसान है, जिसकी वजह से हम अगर कुछ रकम दें तो वो मान जाएंगे और वो रकम देकर हम इनको राज़ी कर लेंगे। दुर्र नयाब का क्या है, वो रोती बिलखती रहेगी और हमेशा के लिए चुप तो कर जाएगी एक न एक दिन। उनके भाई और भाभी को वो कुछ रकम देने के लिए बुलाते हैं और उनको कुछ रकम देने का मुतालबा भी करते हैं, जिसकी वजह से जब ज़ावियार दुर्र नयाब के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से और दोनों दुर्र नयाब का बच्चे का मसला भी हल हो जाएगा और हमें पैसे मिल जाएंगे, जिस वजह से वो बहुत ही खुश होते हैं और अपन मशवरा करने लगते हैं। लेकिन वो एग्री कर लेते हैं कि हम सुबह ज़ावियार को ये बात कंफर्म कर देंगे कि हमें जहाँ पहले उनको
जो है नायाब वो की दे दें, मौजूदगी बच्चे की नागवार कस्टडी के लगती लिए थी, बच्चा अपने लेकिन पास ही अब रखें, पैसे मिलने हमें पर बच्चा वो नहीं चाहिए हमें नायाब को पैसे ना दे दें। भेजने का फैसला लेकिन ही नाजरीन करेंगे और वो कहते हैं कि अब नाजरीन नायाब का ज़ावियार भी खर्चा अब लगा बहुत परेशान रहेगा है और हम कि मैं नायाब अब के कैसा सामने करूं हैदर की कि अपने बच्चे कस्टडी का की ड्रामा कस्टडी दे करते दूं रहेंगे। या कि इस तरह मैं नायाब उनको को कुछ भी पैसे दे तसल्ली दूं। रहेगी और लेकिन हमें पैसे नाजरीन मिलते उसके रहेंगे माँ बाप और जो कि इस तरह उसको हम बहुत इन ही पैसों गलत से गलत अपना मशवरे दे रहे हैं, फ्यूचर जिसकी वजह से सिक्योर जावियार का घर करेंगे। तो खराब हो लेकिन चुका है नायाब को तो और इस तानिया सारी भी खिचड़ी चाहती का है कि पता उसका ही बच्चा उसके नहीं पास चला जाए के ताकि मैं खर्चे के जावियार के तौर साथ पर अच्छे तरीके से रह जावियार की सकूं। तरफ से उसके लिए लेकिन पैसे भी आ नाजरीन रहे तानिया हैं बहुत और ही दूसरी तरफ तानिया की ये कमीनी औरत कोशिश बन है चुकी है, कि जिसकी वजह जावियार से अब नायाब को तलाक जावियार दे भी ही उसके दे रास्ते पर चलने और लग गया है उससे और उसकी शादी अपनी कर ले। समझ बूझ खो चुकी जावियार है अब शादी के लिए तो और तैयार वो है कि इस नायाब को लालच में तलाक आकर नहीं अपना देना घर तो खराब चाहता, कर चुका क्योंकि है, वो नहीं लेकिन चाहता कि वो नायाब अपनी मजीद जिंदगी और में अब बहुत कुछ खुश करने रहे, वाले कहीं हैं। तो तलाक के मिलते बाद हैं जुनैद नेक्स्ट से शादी ही वीडियो ना में कर ले और और ये नेक्स्ट कि जो एपिसोड के धोखा साथ। उसने थैंक यू, मुझे अल्लाह दिया हाफिज। वो कभी भी खुश अस्सलाम ना वालेकुम रहे नाज़रीन, आप जिंदगी देख रहे में, हैं ड्रामा सीरियल वो दिल नदान। कभी दिल भी नदान खुश की ना नेक्स्ट रहे आने वाले अपनी एपिसोड में आप जिंदगी देखने में। जा रहे लेकिन हैं कि जावियार का दुल्हन ये नयाब फैसला अपने आगे शोहर चलकर जावियार नायाब के को लिए अपने खुशकिस्मती का बेटे हैदर बायस की बनेगा कस्टडी के पेपर कि भेज देती तानिया है को ही ताकि सबक वो मिलने महफूज वाला रह है और सके। वो मुंह के लेकिन बाल आकर जावियार गिरेगी। परेशान हो दूसरी जाता है, तरफ वो आप कहता है कि जमीला के दिल ये में भी लालची खौफे औरत है खुदा और पैदा ये हो मेरे गया बेटे है। को जहाँ खराब पहले कर वो हर देगी। वक्त वो अपने नायाब को माँ बाप तंग से करने में मशवरा लगी लेता है रहती कि थी, निगार दुल्हन बेगम नयाब और अब तानिया की नया गुल बातों खिला में रही आकर। है कि लेकिन अब हैदर वो की सच्चे कस्टडी दिल से मांग रही तौबा है। कर तो चुकी है जावियर ऐसे कहता कामों है कि से मैं और दिल हरगिज में नायाब अपने के लिए बेटे को उसके हमदर्दी पास रखने नहीं लगी छोड़ूंगा, है वो इसलिए और अब वो कि नायाब वो का साथ एक देना चाहती है। लापरवाह औरत फोन है, पर एक उसको एक ठीक रिपोर्ट से केयर नायाब को करनी नहीं देती आती, है कि जिसकी वजह से जावियार और तानिया वो की हैदर शादी को होने वाली है खराब कर और देगी आजकल और घर में काफी उसकी गहमा गहमी सोसाइटी है। जो है वो ठीक लेकिन नहीं है, नायाब जिसकी वजह बीबी से आप हैदर तो की आदतें जानती बिगड़ हैं कि जाएंगी वो और हैदर की सगी वो माँ बिल्कुल तबाह भी हो नहीं जाएगा। बन तो इसलिए सकती। मैं उसको एक हैदर को कभी सारा नहीं सारा दिन दूंगा। मैं तो संभालती उसका हूँ, बाप लेकिन कहता है कि जैसे तुम ही उसको जावियार कुछ साहब रकम दे घर आने दिलाकर लगते हैं उसको तो एग्री कर मुझे लो कॉल और वो करके लालची हैदर को इंसान है, वो मंगवा मान लेती जाएंगे। है और गोद में उठाकर क्योंकि उसे प्यार नाजरीन करने जावियार लगती है की अपनी ताकि समझ भी जावियार तो ख़त्म साहब हो यही चुकी है, समझे जिस कि वजह से तानिया उनके उसके बेटे घर वाले हैदर का उसको बहुत गलत ख्याल गलत करती है मशवरे और उससे देकर उसका बहुत घर तो प्यार खराब कर करती ही है देते हैं। और ये लेकिन अब सब उसकी ड्रामा होता है बच्चे की और कस्टडी पर ऐसा बात लग आ रहा जाती है है कि तो दुल्हन नयाब जावियार कहती है साहब कि को मैं अपना अपनाने के बच्चा बाद तुम्हारे वो पास नहीं हैदर को रहने रास्ते दूंगी से और हटाने की उसको कोशिश मेरे पास करेगी। देना होगा। इसलिए आगे से प्लीज आप वो कुछ करें, सोचते हैं अपने कि लिए ना इसके सही भाई अपने और भाभी बेटे भी के एक लिए। तो लालची इंसान है, नायाब ये जिसकी सब वजह से हम सुनने अगर के कुछ बाद रकम बहुत दें तो वो बेचैन मान हो जाएंगे जाती और वो है रकम और फैसला करती देकर है कि वो हम किसी इनको न राजी कर किसी लेंगे। तरीके से दुल्हन नयाब जावियार का से क्या है, हैदर को वो ले रोती मिलती लेगी रहेगी और और बहुत हमेशा के दूर लिए चली चुप तो कर जाएगी जाएगी और एक ना एक जॉब दिन। करेगी और उनके अपना और भाई और दादी भाभी का को ख्याल वो कुछ रखेगी रकम देने के लिए और बुलाते कभी हैं पीछे और मुड़कर भी उनको नहीं कुछ रकम देने का देखेगी। मुतालबा भी करते मजीद हैं, वीडियोस के लिए चैनल जिसकी को वजह से सब्सक्राइब और बेल आइकन को जब प्रेस करना जावियार मत भूलिए। दुल्हन नयाब शुक्रिया। के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से दुल्हन नयाब का बच्चे का मसला भी हल हो जाएगा और हमें पैसे मिल जाएंगे, जिस वजह से वो बहुत ही खुश होते हैं और अपन मशवरा करने लगते हैं। लेकिन वो एग्री कर लेते हैं कि हम सुबह जावियार को ये बात कंफर्म कर देंगे कि हमें कुछ रकम जो है वो दे दें बच्चे की कस्टडी के लिए, बच्चा अपने पास ही रखें, हमें बच्चा नहीं चाहिए, हमें पैसे दे दें। लेकिन नाजरीन जावियार भी अब बहुत परेशान है कि मैं अब कैसा करूं कि अपने बच्चे की कस्टडी दे दूं या कि मैं उनको कुछ पैसे दे दूं। लेकिन नाजरीन उसके माँ बाप जो कि उसको बहुत ही गलत गलत मशवरे दे रहे हैं, जिसकी वजह से वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल दिल नदान की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि दुल्हन नयाब अपने शोहर जावियार को अपने बेटे हैदर की कस्टडी के पेपर भेज देती है ताकि वो महफूज रह सके। लेकिन जावियार परेशान हो जाता है, वो कहता है कि ये लालची औरत है और ये मेरे बेटे को ख़राब कर देगी। वो अपने माँ बाप से मशवरा लेता है कि दुल्हन नयाब अब नया गुल खिला रही है कि हैदर की कस्टडी मांग रही है। तो जावियर कहता है कि मैं हरगिज़ अपने बेटे को उसके पास नहीं छोड़ूंगा, वो इसलिए कि वो एक लापरवाह औरत है, उसको ठीक से केयर करनी नहीं आती, जिसकी वजह से वो हैदर को ख़राब कर देगी और उसकी सोसाइटी जो है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से हैदर की आदतें बिगड़ जाएंगी और वो तबाह हो जाएगा। तो इसलिए मैं उसको एक कभी नहीं दूंगा।
تو اس کا باپ کہتا ہے کہ تم اس کو کچھ رقم دے دلا کر اس کو ایگری کر لو، اور وہ لالچی انسان ہے وہ مان جائیں گے، کیونکہ ناظرین زاویار کی اپنی سمجھ بوجھ تو ختم ہو چکی ہے، جس وجہ سے وہ اس کے گھر والے اس کو غلط مشورے دے کر اس کا گھر تو خراب کر ہی دیتے ہیں۔ لیکن اب اس کی بچے کی کسٹڈی پر بات آ جاتی ہے تو درہ نیاب کہتی ہے کہ میں اپنا بچہ تمہارے پاس نہیں رہنے دوں گی اور اس کو میرے پاس دینا ہوگا۔ آگے سے وہ سوچتے ہیں کہ اس کے بھائی اور بھابھی بھی ایک لالچی انسان ہے، جس کی وجہ سے ہم اگر کچھ رقم دیں تو وہ مان جائیں گے اور وہ رقم دے کر ہم ان کو راضی کر لیں گے۔ درہ نیاب کا کیا ہے، وہ روتی بلکتی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے چپ تو کر جائے گی ایک نہ ایک دن۔ ان کے بھائی اور بھابھی کو وہ کچھ رقم دینے کے لیے بلاتے ہیں اور ان کو کچھ رقم دینے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب زاویار درہ نیاب کے بھائی نعیم اور بھابھی کو رقم کی پیشکش کرتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور جب وہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے پیسے آ جائیں گے تو ہم کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں گے، جس کی وجہ سے اور دونوں میاں درہ بیوی نیاب فیوچر کا پلاننگ بچے کرنے کا مسئلہ لگے بھی حل ہو کہ جائے ان گا اور پیسوں ہمیں کا پیسے کیا مل کیا جائیں گے، کرنا ہے، جس کی اور وجہ یہ سے کہ اب وہ بہت ہی خوش نایاب ان ہوتے ہیں کے اور اپنا لیے مشورہ سونے کرنے کی لگتے چڑیا ہیں۔ لیکن وہ ثابت ایگری ہو کر رہی لیتے ہے، ہیں کہ ہم اور صبح اب وہ یہی فیصلہ زاویار کرتے کو ہیں کہ اب یہ نایاب بات کو کنفرم کبھی کر بھی دیں گے واپس کہ نہیں ہمیں بھیجیں گے۔ جہاں پہلے کچھ ان کو رقم جو ہے وہ نایاب کی دے دیں، موجودگی بچے ناگوار کسٹڈی کے لگتی لیے تھی، بچہ اپنے لیکن پاس ہی اب رکھیں، پیسے ملنے ہمیں پر بچہ وہ نہیں چاہیے، ہمیں نایاب کو پیسے نہ دے دیں۔ بھیجنے کا فیصلہ ہی کریں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ اب ناظرین نایاب کا زاویار بھی خرچہ اب لگا بہت رہے گا پریشان اور ہے ہم کہ میں اب نایاب کے کیسا سامنے کروں حیدر کی کہ اپنے بچے کسٹڈی کا کی ڈرامہ کسٹڈی دے کرتے دوں رہیں یا گے، کہ اس طرح میں نایاب ان کو کچھ بھی پیسے دے تسلی دوں۔ رہے گی اور ہمیں لیکن پیسے ناظرین اس ملتے کے رہیں گے، ماں باپ اور جو اس کہ اس طرح کو ہم بہت ان ہی پیسوں سے غلط اپنا مشورے دے رہے ہیں، فیوچر جس کی وجہ سے سیکیور زاویار کا کریں گھر گے، تو خراب ہو لیکن چکا ہے، نایاب کو تو اور اس تانیہ ساری بھی کھچڑی چاہتی کا ہے کہ اس پتہ کا ہی بچہ اس کے نہیں پاس چلا جائے کہ تاکہ میں خرچے کے زاویار کے طور ساتھ پر اچھے طریقے سے رہ زاویار کی سکوں۔ طرف سے اس کے لیے لیکن پیسے بھی ناظرین آ تانیہ رہے ہیں، اور بہت ہی دوسری طرف تانیہ کی یہ کمینی عورت کوشش بن ہے چکی ہے، کہ جس کی وجہ زاویار اب سے نایاب کو زاویار طلاق دے بھی ہی اس کے دے راستے پر چلنے اور لگ اس گیا ہے، سے اس کی شادی اپنی کر لے۔ سمجھ بوجھ کھو چکی زاویار ہے اب شادی کے لیے اور تو وہ تیار ہے کہ اس نایاب کو لالچ میں آ طلاق کر نہیں اپنا دینا گھر تو خراب چاہتا، کر چکا کیونکہ ہے، وہ نہیں لیکن چاہتا کہ وہ نایاب اپنی مزید زندگی اور میں اب بہت کچھ خوش کرنے رہے، والے کہیں ہیں۔ تو طلاق کے ملتے بعد ہیں جنید نیکسٹ سے شادی ہی ویڈیو نہ میں کر لے، اور اور یہ نیکسٹ کہ جو ایپیسوڈ کے دھوکا ساتھ۔ اس نے تھینک یو، مجھے اللہ دیا حافظ۔ وہ کبھی بھی السلام خوش نہ علیکم رہے ناظرین، آپ زندگی دیکھ رہے میں، ہیں ڈرامہ سیریل وہ دل کبھی دل بھی ندان خوش کی نہ نیکسٹ رہے آنے والی اپنی ایپیسوڈ میں آپ زندگی میں، دیکھنے جا رہے لیکن ہیں کہ زاویار کا درہ یہ نیاب فیصلہ اپنے آگے چل شوہر کر زاویار نایاب کے کو لیے خوش اپنے قسمتی کا بیٹے حیدر باعث کی بنے گا کسٹڈی کے پیپر کہ بھیج دیتی تانیہ ہے کو ہی تاکہ سبق وہ ملنے محفوظ والا رہ ہے اور سکے، وہ منہ کے لیکن بال لا کر گرے زاویار گی۔ پریشان ہو دوسری جاتا ہے، طرف وہ اب کہتا ہے کہ جمیلہ کے دل یہ میں بھی لالچی خوف عورت ہے خدا اور پیدا یہ ہو میرے گیا بیٹے ہے، کو جہاں خراب پہلے کر وہ دے ہر گی۔ وقت وہ اپنے نایاب کو ماں باپ تنگ سے کرنے میں مشورہ لگی لیتا ہے رہتی کہ تھی، نگار درہ بیٹوں نیاب اور اب تانیہ نیا کی گل باتوں کھلا میں آ رہی کر، ہے کہ لیکن اب حیدر وہ کی سچے کسٹڈی دل سے مانگ رہی توبہ ہے کر تو چکی ہے زاویار ایسے کہتا کاموں ہے کہ سے، میں اور دل ہرگز میں نایاب اپنے کے لیے بیٹے کو اس کے ہمدردی پاس رکھنے نہیں چھوڑوں لگی گا، ہے، اس اور لیے اب وہ کہ نایاب کا وہ ساتھ ایک دینا چاہتی ہے۔ لاپرواہ فون عورت ہے، پر اس ایک ایک کو ٹھیک رپورٹ سے کیئر نایاب کو کرنی نہیں دیتی آتی، ہے کہ جس کی وجہ سے زاویار اور تانیہ وہ کی حیدر شادی کو ہونے والی ہے، خراب کر اور دے آج گی کل اور گھر اس میں کافی کی گہما گہمی سوسائٹی ہے، جو ہے وہ ٹھیک لیکن نہیں ہے، جس نایاب کی وجہ بیوی سے آپ حیدر تو کی عادتیں جانتی بگڑ ہیں کہ جائیں گی وہ اور حیدر کی سگی وہ ماں بالکل تباہ بھی ہو نہیں جائے گا۔ بن تو اس لیے سکتی۔ میں اس کو یہ حیدر کو کبھی سارا نہیں سارا دوں دن گا۔ میں تو سنبھالتی اس کا ہوں، باپ لیکن کہتا ہے کہ جیسے تم ہی اس کو زاویار کچھ صاحب رقم دے گھر دلا آنے کر لگتے ہیں اس کو تو ایگری کر مجھے لو، کال اور کر وہ کے لالچی حیدر کو انسان ہے وہ منگوا مان جائیں لیتی گے، ہے اور گود میں اٹھا کر کیونکہ اسے پیار ناظرین کرنے زاویار لگتی ہے، کی اپنی تاکہ سمجھ بوجھ زاویار تو ختم صاحب ہو یہی چکی ہے، سمجھے جس کہ وجہ سے تانیہ وہ اس ان کے کے بیٹے گھر والے حیدر اس کا کو بہت غلط خیال کرتی ہے مشورے اور دے اس کر سے اس کا بہت گھر تو پیار خراب کر ہی کرتی ہے، دیتے ہیں۔ اور یہ لیکن اب سب اس کی ڈرامہ ہوتا ہے، بچے کی اور کسٹڈی پر ایسا بات لگ آ رہا جاتی ہے ہے کہ تو درہ نیاب زاویار کہتی ہے صاحب کہ کو میں اپنا اپنانے کے بچہ بعد تمہارے وہ پاس نہیں حیدر کو رہنے دوں رستے گی سے اور ہٹانے کی اس کو کوشش میرے کرے پاس گی، دینا ہوگا۔ اس لیے آگے سے پلیز آپ وہ کچھ سوچتے کریں ہیں اپنے کہ لیے، اس نہ کے صحیح بھائی اور اپنے بھابھی بیٹے بھی کے ایک لیے۔ تو لالچی انسان ہے، نایاب یہ جس کی سب وجہ سے ہم سننے اگر کے کچھ بعد رقم بہت دیں بے تو وہ چین مان ہو جائیں گے، اور جاتی وہ ہے رقم اور فیصلہ دے کرتی کر ہے کہ وہ ہم ان کسی کو نہ راضی کر کسی لیں گے۔ طریقے سے درہ زاویار نیاب کا سے کیا ہے، حیدر کو وہ لے روتی لے بلکتی گی رہے گی اور اور بہت ہمیشہ دور کے لیے چلی چپ تو جائے کر گی جائے گی اور ایک نہ ایک جاب دن۔ کرے گی اور ان کے اپنا اور بھائی اور دادی بھابھی کا کو وہ خیال کچھ رکھے گی، رقم دینے کے اور لیے بلاتے کبھی ہیں پیچھے اور مڑ ان کر بھی کو
नहीं देखेगी। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जब प्रेस करना ज़ावियार मत भूलिए। दुर्र नयाब के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं, और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से
درِ نیاب کا بچے کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور ہمیں پیسے مل جائیں گے، جس وجہ سے وہ بہت ہی خوش ہوتے ہیں اور اپن مشورہ کرنے لگتے ہیں، لیکن وہ ایگری کر لیتے ہیں کہ ہم صبح زاویار کو یہ بات کنفرم کر دیں گے کہ ہمیں کچھ رقم جو ہے وہ دے دیں بچے کی کسٹڈی کے لیے، بچہ اپنے پاس ہی رکھیں، ہمیں بچہ نہیں چاہیے، ہمیں پیسے دے دیں۔ لیکن ناظرین زاویار بھی اب بہت پریشان ہے کہ میں اب کیسا کروں کہ اپنے بچے کی کسٹڈی دے دوں یا کہ میں ان کو کچھ پیسے دے دوں۔ لیکن ناظرین اس کے ماں باپ جو کہ اس کو بہت ہی غلط مشورے دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ سیریل دل ندان کی نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ درِ نیاب اپنے شوہر زاویار کو اپنے بیٹے حیدر کی کسٹڈی کے پیپر بھیج دیتی ہے تاکہ وہ محفوظ رہ سکے، لیکن زاویار پریشان ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ لالچی عورت ہے اور یہ میرے بیٹے کو خراب کر دے گی۔ وہ اپنے ماں باپ سے مشورہ لیتا ہے کہ درِ نیاب اب نیا گل کھلا رہی ہے کہ حیدر کی کسٹڈی مانگ رہی ہے، تو زاویار کہتا ہے کہ میں ہرگز اپنے بیٹے کو اس کے پاس نہیں چھوڑوں گا، اس لیے کہ وہ ایک لاپرواہ عورت ہے اور اس کو ٹھیک سے کیئر کرنی نہیں آتی، جس کی وجہ سے وہ حیدر کو خراب کر دے گی اور اس کی سوسائٹی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، جس کی وجہ سے حیدر کی عادتیں بگڑ جائیں گی اور وہ تباہ ہو جائے گا، تو اس لیے میں اس کو ایک کبھی نہیں دوں گا۔ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ تم اس کو کچھ رقم دے دلا کر اس کو ایگری کر لو، اور وہ لالچی انسان ہے، وہ مان جائیں گے، کیونکہ ناظرین زاویار کی اپنی سمجھ بوجھ تو ختم ہو چکی ہے، جس وجہ سے وہ اس کے گھر والے اس کو غلط مشورے دے کر اس کا گھر تو خراب کر ہی دیتے ہیں، لیکن اب اس کی بچے کی کسٹڈی پر بات آ جاتی ہے تو درِ نیاب کہتی ہے کہ میں اپنا بچہ تمہارے پاس نہیں رہنے دوں گی اور اس کو میرے پاس دینا ہوگا۔ آگے سے وہ سوچتے ہیں کہ اس کے بھائی اور بھابھی بھی ایک لالچی انسان ہے، جس کی وجہ سے ہم اگر کچھ رقم دیں تو وہ مان جائیں گے اور وہ رقم دے کر ہم ان کو راضی کر لیں گے۔ درِ نیاب کا کیا ہے، وہ روتی بلکتی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے چپ تو کر جائے گی ایک نہ ایک دن۔ ان کے بھائی اور بھابھی کو وہ کچھ رقم دینے کے لیے بلاتے ہیں اور ان کو کچھ رقم دینے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب زاویار درِ نیاب کے بھائی نعیم اور بھابھی کو رقم کی پیشکش کرتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور جب وہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے پیسے آ جائیں گے تو ہم کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں گے، جس کی وجہ سے اور دونوں میاں درِ بیوی نیاب فیوچر کا پلاننگ بچے کرنے کا مسئلہ لگے بھی حل ہو کہ جائے ان گا اور پیسوں ہمیں کا پیسے کیا مل کیا جائیں گے، کرنا ہے، جس کی اور وجہ یہ سے کہ اب وہ بہت ہی خوش نایاب ان ہوتے ہیں اور کے اپن لیے مشورہ سونے کرنے کی لگتے چڑیا ہیں، لیکن وہ ثابت ایگری ہو کر رہی لیتے ہے، ہیں کہ ہم اور صبح اب وہ یہی فیصلہ زاویار کرتے کو ہیں کہ اب یہ نایاب بات کو کنفرم کبھی کر بھی دیں گے واپس کہ نہیں ہمیں بھیجیں گے۔ جہاں پہلے کچھ ان کو رقم جو ہے نایاب وہ کی دے دیں موجودگی بچے کی ناگوار کسٹڈی کے لگتی لیے، تھی، بچہ اپنے لیکن پاس ہی اب رکھیں، پیسے ملنے ہمیں پر بچہ وہ نہیں چاہیے، ہمیں نایاب کو پیسے نہ دے دیں۔ بھیجنے کا فیصلہ ہی کریں ناظرین گے، اور وہ کہتے ہیں کہ اب نایاب کا زاویار بھی خرچہ اب لگا بہت رہے گا پریشان اور ہے ہم کہ میں نایاب اب کے کیسا سامنے کروں حیدر کی کہ اپنے بچے کسٹڈی کا کی ڈرامہ کسٹڈی دے کرتے دوں رہیں یا گے، کہ اس طرح میں نایاب ان کو کو کچھ بھی پیسے دے تسلی دوں۔ رہے گی اور لیکن ہمیں پیسے ناظرین اس ملتے کے رہیں گے، ماں باپ اور جو اس کہ اس طرح کو ہم بہت ان ہی پیسوں سے غلط اپنا مشورے دے رہے ہیں، فیوچر جس کی وجہ سے سیکیور زاویار کا کریں گھر گے، تو خراب ہو لیکن چکا ہے، نایاب کو تو اور اس تانیہ ساری بھی کھچڑی چاہتی کا ہے کہ اس پتہ کا ہی بچہ اس کے نہیں پاس چلا جائے کہ تاکہ میں خرچے کے زاویار کے طور ساتھ پر اچھے طریقے سے رہ زاویار کی سکوں، طرف سے اس کے لیے لیکن پیسے بھی ناظرین آ تانیہ رہے ہیں، اور بہت ہی دوسری طرف تانیہ کی یہ کمینی عورت کوشش بن ہے چکی ہے، کہ جس کی وجہ زاویار اب سے نایاب کو زاویار طلاق دے بھی ہی اس کے دے راستے پر چلنے اور لگ اس گیا ہے، سے اس کی شادی اپنی کر لے۔ سمجھ بوجھ کھو چکی زاویار ہے اب شادی کے لیے اور تو وہ تیار ہے کہ اس نایاب کو لالچ میں آ طلاق کر نہیں اپنا دینا گھر تو خراب چاہتا، کر چکا کیونکہ ہے، وہ نہیں لیکن چاہتا کہ وہ نایاب اپنی مزید زندگی اور میں اب بہت کچھ خوش کرنے رہے، والے کہیں ہیں۔ تو طلاق کے ملتے بعد ہیں جنید نیکسٹ سے شادی ہی ویڈیو نہ میں کر لے، اور اور یہ نیکسٹ کہ جو ایپیسوڈ کے دھوکا ساتھ۔ اس نے تھینک یو، مجھے اللہ دیا حافظ۔ وہ کبھی بھی خوش السلام نہ علیکم رہے ناظرین، آپ زندگی دیکھ رہے میں، ہیں ڈرامہ سیریل وہ کبھی دل بھی ندان خوش کی نہ نیکسٹ رہے آنے والی اپنی ایپیسوڈ میں زندگی آپ دیکھنے میں، جا رہے لیکن ہیں زاویار کہ کا درِ یہ نیاب فیصلہ اپنے آگے چل شوہر کر زاویار نایاب کو کے لیے خوش اپنے قسمتی کا بیٹے حیدر باعث کی بنے گا کسٹڈی کے پیپر کہ بھیج دیتی تانیہ ہے کو ہی تاکہ سبق وہ ملنے محفوظ والا رہ ہے اور سکے، وہ منہ کے لیکن بال آ کر گرے زاویار گی۔ پریشان ہو دوسری جاتا ہے، طرف وہ آپ کہتا ہے کہ جمیلہ کے دل یہ میں بھی لالچی خوف عورت ہے خدا اور پیدا یہ ہو میرے گیا بیٹے ہے، کو جہاں خراب پہلے کر وہ دے ہر گی۔ وقت وہ اپنے نایاب کو ماں باپ تنگ سے کرنے میں مشورہ لیتا لگی ہے رہتی کہ تھی، نگار درِ بیگم نیاب اور اب تانیہ کی نیا گل باتوں کھلا میں آ رہی ہے کر۔
کہ لیکن اب حیدر وہ کی سچے کسٹڈی دل سے مانگ رہی توبہ ہے کر تو چکی ہے زاویار ایسے کہتا کاموں ہے کہ سے میں اور دل ہرگز میں نایاب اپنے کے بیٹے لیے کو اس کے ہمدردی پاس رکھنے نہیں لگی چھوڑوں ہے، گا، اس اور لیے اب وہ کہ نایاب کا وہ ساتھ دینا ایک چاہتی ہے۔ لاپرواہ فون عورت ہے، پر اس ایک کو ایک ٹھیک رپورٹ سے کیئر نایاب کو کرنی نہیں دیتی آتی، ہے کہ جس کی وجہ سے زاویار اور تانیہ وہ کی حیدر شادی کو ہونے والی ہے خراب کر اور دے آج گی کل اور گھر اس میں کافی کی گہما گہمی سوسائٹی ہے، جو ہے وہ ٹھیک لیکن نہیں ہے، نایاب جس کی بی وجہ بی سے آپ حیدر تو کی عادتیں جانتی بگڑ ہیں کہ جائیں گی وہ اور حیدر کی سگی وہ ماں بالکل تباہ بھی ہو نہیں جائے گا، بن تو اس لیے سکتی۔ میں اس کو ایک حیدر کو کبھی سارا نہیں سارا دوں دن گا۔ میں تو سنبھالتی اس کا ہوں، باپ لیکن کہتا ہے کہ جیسے تم ہی اس کو زاویار کچھ صاحب رقم دے گھر دلا آنے کر لگتے ہیں اس کو تو ایگری کر مجھے لو کال اور کر وہ کے لالچی حیدر کو انسان ہے وہ منگوا مان جائیں لیتی گے، ہے اور گود میں اٹھا کر کیونکہ اسے پیار ناظرین کرنے زاویار لگتی ہے کی اپنی تاکہ سمجھ بوجھ زاویار تو ختم صاحب ہو یہی چکی ہے، سمجھے جس کہ وجہ سے تانیہ اس ان کے کے بیٹے گھر والے حیدر اس کا کو غلط بہت غلط خیال کرتی ہے مشورے اور دے اس کر سے اس کا بہت گھر تو پیار خراب کر ہی کرتی ہے، دیتے ہیں، اور یہ لیکن اب سب اس کی ڈرامہ ہوتا ہے۔ بچے کی اور کسٹڈی پر ایسا بات لگ آ رہا جاتی ہے ہے کہ تو دریں نیاب زاویار کہتی ہے صاحب کہ کو میں اپنا اپنانے کے بچہ بعد تمہارے وہ پاس نہیں حیدر کو رہنے دوں رستے گی سے اور ہٹانے کی اس کو کوشش میرے کرے پاس گی، دینا ہوگا۔ اس لیے آگے سے پلیز آپ وہ کچھ کریں سوچتے ہیں اپنے کہ لیے، اس نہ کے صحیح بھائی اپنے اور بھابھی بیٹے بھی کے ایک لیے۔ تو لالچی انسان ہے، نایاب یہ جس کی سب وجہ سے ہم سننے اگر کے کچھ بعد رقم بہت دیں بے تو وہ چین مان ہو جائیں گے جاتی اور وہ ہے رقم اور فیصلہ دے کرتی کر ہے کہ وہ ہم ان کسی کو نہ راضی کر کسی لیں گے۔ طریقے سے دریں زاویار نیاب کا سے کیا ہے، حیدر کو وہ لے روتی لے بلکتی گی رہے گی اور اور بہت ہمیشہ دور کے لیے چلی چپ تو جائے کر گی جائے گی اور ایک نہ ایک جاب دن۔ کرے گی اور ان کے اپنا اور بھائی اور دادی بھابھی کا کو وہ خیال کچھ رکھے گی رقم دینے کے اور لیے بلاتے کبھی ہیں پیچھے اور مڑ ان کر بھی کو نہیں کچھ رقم دیکھے دینے کا گی۔ مطالبہ بھی کرتے مزید ہیں، ویڈیوز کے لیے جس چینل کی کو وجہ سے سبسکرائب اور بیل آئیکن کو جب پریس زاویار کرنا مت بھولیے، دریں نیاب شکریہ۔ کے بھائی نعیم اور بھابھی کو رقم کی پیشکش کرتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور جب وہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے پیسے آ جائیں گے تو ہم کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں گے، جس کی وجہ سے دریں نیاب کا بچے کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا اور ہمیں پیسے مل جائیں گے، جس کی وجہ سے وہ بہت ہی خوش ہوتے ہیں اور اپن مشورہ کرنے لگتے ہیں۔ لیکن وہ ایگری کر لیتے ہیں کہ ہم صبح زاویار کو یہ بات کنفرم کر دیں گے کہ ہمیں کچھ رقم جو ہے وہ دے دیں بچے کی کسٹڈی کے لیے، بچہ اپنے پاس ہی رکھیں، ہمیں بچہ نہیں چاہیے، ہمیں پیسے دے دیں۔ لیکن ناظرین زاویار بھی اب بہت پریشان ہے کہ میں اب کیسا کروں کہ اپنے بچے کی کسٹڈی دے دوں یا کہ میں ان کو کچھ پیسے دے دوں۔ لیکن ناظرین اس کے ماں باپ جو کہ اس کو بہت ہی غلط مشورے دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ڈرامہ سیریل دل ندان کی نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ دریں نیاب اپنے شوہر زاویار کو اپنے بیٹے حیدر کی کسٹڈی کے پیپر بھیج دیتی ہے تاکہ وہ محفوظ رہ سکے، لیکن زاویار پریشان ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ لالچی عورت ہے اور یہ میرے بیٹے کو خراب کر دے گی۔ وہ اپنے ماں باپ سے مشورہ لیتا ہے کہ دریں نیاب اب نیا گل کھلا رہی ہے کہ حیدر کی کسٹڈی مانگ رہی ہے، تو زاویار کہتا ہے کہ میں ہرگز اپنے بیٹے کو اس کے پاس نہیں چھوڑوں گا، اس لیے کہ وہ ایک لاپرواہ عورت ہے اور اس کو ٹھیک سے کیئر کرنی نہیں آتی، جس کی وجہ سے وہ حیدر کو خراب کر دے گی اور اس کی سوسائٹی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، جس کی وجہ سے حیدر کی عادتیں بگڑ جائیں گی اور وہ تباہ ہو جائے گا، تو اس لیے میں اس کو ایک کبھی نہیں دوں گا۔ تو اس کا باپ کہتا ہے کہ تم اس کو کچھ رقم دے دلا کر اس کو ایگری کر لو اور وہ لالچی انسان ہے وہ مان جائیں گے، کیونکہ ناظرین زاویار کی اپنی سمجھ بوجھ تو ختم ہو چکی ہے، جس وجہ سے اس کے گھر والے اس کو غلط مشورے دے کر اس کا گھر تو خراب کر ہی دیتے ہیں۔ لیکن اب اس کی بچے کی کسٹڈی پر بات آ جاتی ہے تو دریں نیاب کہتی ہے کہ میں اپنا بچہ تمہارے پاس نہیں رہنے دوں گی اور اس کو میرے پاس دینا ہوگا۔ آگے سے وہ سوچتے ہیں کہ اس کے بھائی اور بھابھی بھی ایک لالچی انسان ہے، جس کی وجہ سے ہم اگر کچھ رقم دیں تو وہ مان جائیں گے اور وہ رقم دے کر ہم ان کو راضی کر لیں گے۔ دریں نیاب کا کیا ہے، وہ روتی بلکتی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے چپ تو کر جائے گی ایک نہ ایک دن۔ ان کے بھائی اور بھابھی کو وہ کچھ رقم دینے کے لیے بلاتے ہیں اور ان کو کچھ رقم دینے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب زاویار دریں نیاب کے بھائی نعیم اور بھابھی کو رقم کی پیشکش کرتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور جب وہ آپس میں ابھی مشورہ منہ کرتے کھلا ہیں کا تو وہ کھلا کہتے ہیں کہ رہ ہمارے پاس جاتا اتنے ہے، پیسے آ اور اب جائیں گے یہاں تو ہم دونوں کوئی نہ میاں کوئی بیوی کاروبار شروع کر بہت ہی لیں گے، جس کی خوش وجہ ہیں سے اور دونوں میاں دریں بیوی نیاب فیوچر کا پلاننگ بچے کرنے کا مسئلہ لگے بھی حل کہ ہو جائے ان گا اور پیسوں ہمیں کا پیسے کیا مل کیا جائیں گے، کرنا ہے، جس کی اور وجہ یہ سے کہ اب وہ بہت ہی خوش نایاب ان ہوتے ہیں کے اور اپن لیے مشورہ سونے کرنے کی لگتے چڑیا ہیں۔ لیکن وہ ثابت ایگری ہو کر رہی لیتے ہے، ہیں کہ ہم اور صبح اب وہ یہی فیصلہ زاویار کرتے کو ہیں کہ اب یہ نایاب بات کو کنفرم کبھی کر بھی دیں گے واپس کہ نہیں ہمیں بھیجیں گے۔ جہاں پہلے کچھ ان رقم کو
रकम जो है नायाब वो की दे दें, मौजूदगी बच्चे नागवार कस्टडी के लगती लिए थी, बच्चा अपने लेकिन पास ही अब रखें, पैसे मिलने हमें पर बच्चा वो नहीं चाहिए, हमें नायाब को पैसे ना दे दें। भेजने का फैसला ही लेकिन करेंगे नाज़रीन और वो कहते हैं कि अब नाज़रीन नायाब का ज़ावियार भी खर्चा अब लगा बहुत रहेगा परेशान और है हम कि मैं नायाब अब के कैसा सामने करूं हैदर की कि अपने बच्चे कस्टडी का की ड्रामा कस्टडी दे करते दूं रहेंगे। या कि इस तरह मैं नायाब उनको को कुछ भी पैसे दे तसल्ली दूं। रहेगी और लेकिन हमें पैसे नाज़रीन मिलते उसके रहेंगे माँ बाप और जो इस कि तरह उसको हम बहुत इन ही पैसों गलत से गलत अपना मशवरे दे रहे हैं, फ्यूचर जिसकी वजह से सिक्योर ज़ावियार का घर करेंगे, तो खराब क्योंकि हो चुका नायाब है। को तो और इस तानिया सारी भी खिचड़ी चाहती का है कि पता उसका ही बच्चा उसके नहीं पास चला जाए के ताकि मैं खर्चे के ज़ावियार के तौर साथ पर अच्छे तरीके से रह ज़ावियार की सकूं। तरफ से उसके लिए लेकिन पैसे भी आ नाज़रीन तानिया रहे हैं और बहुत ही दूसरी तरफ तानिया की ये कमीनी औरत कोशिश बन है चुकी है, कि जिसकी वजह ज़ावियार से अब नायाब को तलाक ज़ावियार दे भी ही उसके दे रास्ते पर चलने और लग गया है उससे और उसकी शादी अपनी कर ले। समझ बूझ खो चुकी ज़ावियार है अब शादी के लिए और तो तैयार वो है कि इस नायाब को लालच में तलाक आकर नहीं अपना देना घर तो खराब चाहता, कर चुका क्योंकि है, वो नहीं लेकिन चाहता कि वो नायाब अपनी मजीद जिंदगी और में अब बहुत कुछ खुश करने रहे, वाले कहीं हैं। तो तलाक के मिलते बाद हैं जुनैद नेक्स्ट से शादी ही वीडियो ना में कर ले और और ये नेक्स्ट कि जो एपिसोड के धोखा साथ। उसने थैंक यू, मुझे अल्लाह दिया हाफिज़। वो कभी भी खुश अस्सलाम ना वालेकुम रहे नाज़रीन, आप जिंदगी देख रहे में, हैं ड्रामा सीरियल वो दिल नदान। कभी दिल भी नदान खुश की ना नेक्स्ट रहे आने वाले अपनी एपिसोड में आप जिंदगी देखने में। जा रहे लेकिन हैं ज़ावियार कि का दुल्हे ये नयाब फैसला अपने आगे शोहर चलकर ज़ावियार नायाब को के लिए अपने खुशकिस्मती का बेटे हैदर बायस की बनेगा कस्टडी के पेपर कि भेज देती तानिया है को ही ताकि सबक वो मिलने महफूज वाला रह है और सके। वो मुंह के लेकिन बल आकर ज़ावियार गिरेगी। परेशान हो दूसरी जाता है, तरफ वो आप कहता है कि जमीला के दिल ये में भी लालची खौफे औरत है खुदा और पैदा ये हो मेरे गया बेटे है। को जहाँ ख़राब पहले कर वो हर देगी। वक्त वो अपने नायाब को माँ बाप तंग से करने में मशवरा लगी लेता है रहती कि थी, निगार दुल्हे बेगम और नयाब अब तानिया नया की गुल बातों खिला में रही आकर। है कि लेकिन अब हैदर वो की सच्चे कस्टडी दिल से मांग रही तौबा है। कर तो चुकी है ज़ावियार ऐसे कहता कामों है कि से मैं और दिल हरगिज़ में नायाब अपने के लिए बेटे को उसके हमदर्दी पास रखने नहीं लगी छोड़ूंगा, है वो और इसलिए अब कि वो नायाब का वो साथ एक देना चाहती है। लापरवाह औरत फोन है, पर एक उसको एक ठीक रिपोर्ट से केयर नायाब को करनी नहीं देती आती, है कि जिसकी वजह से ज़ावियार और तानिया वो की हैदर शादी को होने वाली है खराब कर और देगी आजकल और घर में काफी उसकी गहमा गहमी सोसाइटी है। जो है वो ठीक लेकिन नहीं है, नायाब जिसकी वजह बीबी से आप हैदर तो की आदतें जानती बिगड़ हैं कि जाएंगी वो हैदर और की सगी वो माँ बिल्कुल तबाह भी हो नहीं जाएगा। बन तो इसलिए सकती। मैं उसको एक हैदर को कभी सारा नहीं सारा दिन दूंगा। मैं तो संभालती उसका हूँ, बाप कहता लेकिन है कि जैसे तुम ही उसको ज़ावियार कुछ साहब रकम दे घर आने दिलाकर लगते हैं उसको तो एग्री कर मुझे लो कॉल और वो करके लालची हैदर को इंसान है, वो मंगवा मान देती जाएंगे। है और गोद में उठाकर क्योंकि उसे प्यार नाजरीन करने ज़ावियार लगती है, की अपनी ताकि समझ बूझ ज़ावियार तो ख़त्म साहब हो यही चुकी है, समझे जिस कि वजह से तानिया उनके उसके बेटे घर वाले हैदर का उसको गलत बहुत ख्याल गलत करती है मशवरे और देकर उससे उसका बहुत घर तो प्यार ख़राब कर करती ही है देते हैं। और ये लेकिन अब सब उसकी ड्रामा होता है। बच्चे की और कस्टडी पर ऐसा बात लग आ रहा जाती है है कि तो दुल्हन नयाब ज़ावियार कहती है साहब कि को मैं अपना अपनाने के बच्चा बाद तुम्हारे वो पास नहीं हैदर को रहने रास्ते दूंगी से और हटाने की उसको कोशिश मेरे पास करेगी। देना होगा। इसलिए आगे से प्लीज आप वो कुछ सोचते करें, हैं अपने कि लिए ना इसके सही भाई अपने और भाभी बेटे भी के एक लिए। तो लालची इंसान है, नायाब ये जिसकी सब वजह से हम सुनने अगर के कुछ बाद रकम बहुत दें तो वो बेचैन मान हो जाएंगे जाती और वो है रकम और फैसला करती देकर है कि वो हम इनको किसी न राजी कर किसी तरीके लेंगे। से दुल्हन नयाब ज़ावियार का से क्या है, हैदर को वो ले रोती बिलखती लेगी रहेगी और और बहुत हमेशा के दूर लिए चली चुप तो कर जाएगी जाएगी और एक ना एक जॉब दिन। करेगी और उनके अपना और भाई और दादी भाभी का को ख्याल कुछ रखेगी रकम देने के लिए और बुलाते कभी हैं पीछे और वो मुड़कर भी उनको नहीं कुछ रकम देने का देखेगी। मुतालबा भी करते मजीद हैं, वीडियोस के लिए चैनल जिसकी को वजह से सब्सक्राइब और बेल आइकन को जब प्रेस करना ज़ावियार मत भूलिए। दुल्हन नयाब शुक्रिया। के भाई नईम और भाभी को रकम की पेशकश करता है तो वो सोच में पड़ जाते हैं और जब वो आपस में मशवरा करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारे पास इतने पैसे आ जाएंगे तो हम कोई ना कोई कारोबार शुरू कर लेंगे, जिसकी वजह से दुल्हन नयाब का बच्चे का मसला भी हल हो जाएगा और हमें पैसे मिल जाएंगे, जिस वजह से वो बहुत ही खुश होते हैं और अपन मशवरा करने लगते हैं। लेकिन वो एग्री कर लेते हैं कि हम सुबह ज़ावियार को ये बात कंफर्म कर देंगे कि हमें कुछ रकम जो है वो दे दें बच्चे की कस्टडी के लिए, बच्चा अपने पास ही रखें, हमें बच्चा नहीं चाहिए, हमें पैसे दे दें। लेकिन नाजरीन ज़ावियार भी अब बहुत परेशान है कि मैं अब कैसा करूं कि अपने बच्चे की कस्टडी दे दूं या कि मैं उनको कुछ पैसे दे दूं। लेकिन नाजरीन उसके माँ बाप जो कि उसको बहुत ही गलत गलत मशवरे दे रहे हैं, जिसकी वजह से वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल दिल नदान की नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि दुल्हे नयाब अपने शोहर ज़ावियार को अपने बेटे हैदर की कस्टडी के पेपर भेज देती है ताकि वो महफूज रह सके। लेकिन ज़ावियार परेशान हो जाता है, वो कहता है कि ये लालची औरत है और ये मेरे बेटे को ख़राब कर देगी। वो अपने माँ बाप से मशवरा लेता है कि दुल्हन नयाब अब नया गुल खिला रही है कि हैदर की कस्टडी मांग रही है। तो ज़ावियार कहता है कि मैं हरगिज़ अपने बेटे को उसके पास नहीं छोड़ूंगा, वो इसलिए कि वो एक लापरवाह औरत है और उसको ठीक से केयर करनी नहीं आती, जिसकी वजह से वो हैदर को ख़राब कर देगी और उसकी सोसाइटी जो है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से हैदर की आदतें बिगड़ जाएंगी और वो तबाह हो जाएगा। तो इसलिए मैं उसको एक कभी नहीं दूंगा।
تو اس کا باپ کہتا ہے کہ تم اس کو کچھ رقم دے دلا کر اس کو ایگری کر لو، اور وہ لالچی انسان ہے، وہ مان جائیں گے۔ کیونکہ ناظرین، زاویار کی اپنی سمجھ بوجھ تو ختم ہو چکی ہے، جس وجہ سے وہ اس کے گھر والے اس کو غلط مشورے دے کر اس کا گھر تو خراب کر ہی دیتے ہیں، لیکن اب اس کی بچے کی کسٹڈی پر بات آ جاتی ہے تو درہ نیاب کہتی ہے کہ میں اپنا بچہ تمہارے پاس نہیں رہنے دوں گی اور اس کو میرے پاس دینا ہوگا۔ آگے سے وہ سوچتے ہیں کہ اس کے بھائی اور بھابھی بھی ایک لالچی انسان ہے، جس کی وجہ سے ہم اگر کچھ رقم دیں تو وہ مان جائیں گے اور وہ رقم دے کر ہم ان کو راضی کر لیں گے۔ درہ نیاب کا کیا ہے، وہ روتی بلکتی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے چپ تو کر جائے گی ایک نہ ایک دن۔ ان کے بھائی اور بھابھی کو وہ کچھ رقم دینے کے لیے بلاتے ہیں اور ان کو کچھ رقم دینے کا مطالبہ بھی کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جب زاویار درہ نیاب کے بھائی نعیم اور بھابھی کو رقم کی پیشکش کرتا ہے تو وہ سوچ میں پڑ جاتے ہیں، اور جب وہ آپس میں مشورہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنے پیسے آ جائیں گے تو ہم کوئی نہ کوئی کاروبار شروع کر لیں گے، جس کی وجہ سے اور دونوں میاں درہ بیوی نیاب فیوچر کا پلاننگ بچے کرنے کا مسئلہ بھی لگے حل ہو کہ جائے ان گا اور پیسوں ہمیں کا پیسے کیا مل کیا جائیں گے، کرنا ہے، جس اور وجہ یہ سے کہ اب وہ بہت ہی نایاب خوش ان ہوتے ہیں کے اور اپنا لیے مشورہ سونے کرنے کی لگتے چڑیا ہیں، لیکن وہ ثابت ایگری ہو کر رہی لیتے ہے، ہیں کہ ہم اور صبح اب وہ یہی فیصلہ زاویار کرتے کو ہیں کہ اب یہ بات نایاب کو کنفرم کبھی کر بھی دیں گے واپس کہ نہیں ہمیں بھیجیں گے۔ جہاں پہلے کچھ ان کو رقم جو ہے نایاب وہ کی دے دیں، موجودگی بچے ناگوار کسٹڈی کے لگتی لیے تھی، بچہ اپنے لیکن پاس ہی اب رکھیں، پیسے ملنے ہمیں پر بچہ وہ نہیں چاہیے، ہمیں نایاب کو پیسے نہ دے دیں۔ بھیجنے کا لیکن فیصلہ ہی کریں گے، اور وہ کہتے ہیں کہ اب نایاب کا زاویار بھی خرچہ اب بہت لگا رہے گا پریشان ہے اور ہم کہ میں اب نایاب کے کیسا سامنے کروں حیدر کی کہ اپنے بچے کسٹڈی کا کی ڈرامہ کسٹڈی دے کرتے دوں رہیں یا گے، کہ اس طرح میں نایاب ان کو کو کچھ بھی پیسے دے تسلی دوں۔ رہے گی اور ہمیں لیکن پیسے ناظرین، اس ملتے کے رہیں گے، ماں باپ اور جو کہ اس اس طرح کو ہم بہت ان ہی پیسوں سے غلط اپنا مشورے دے رہے ہیں، فیوچر جس وجہ سے سیکیور زاویار کا کریں گھر گے، تو خراب ہو لیکن چکا ہے، نایاب کو تو اور اس تانیہ ساری بھی کھچڑی چاہتی کا ہے کہ اس پتہ کا ہی بچہ اس کے نہیں پاس چلا جائے کہ تاکہ میں خرچے کے زاویار کے طور ساتھ پر اچھے طریقے سے رہ زاویار کی سکوں۔ طرف سے اس کے لیے لیکن پیسے بھی ناظرین، آ تانیہ رہے ہیں، اور بہت ہی دوسری طرف تانیہ کی یہ کمینی عورت کوشش بن ہے چکی ہے، کہ جس کی وجہ زاویار اب سے نایاب کو زاویار طلاق دے بھی ہی اس کے دے راستے پر چلنے اور لگ اس گیا ہے، سے اور اس کی شادی اپنی کر لے۔ سمجھ بوجھ کھو چکی زاویار ہے، اب شادی کے لیے اور تو وہ تیار ہے کہ اس نایاب کو لالچ میں آ طلاق کر نہیں اپنا دینا گھر تو خراب چاہتا، کر چکا کیونکہ ہے، وہ نہیں لیکن چاہتا کہ وہ نایاب اپنی مزید زندگی اور میں اب بہت کچھ خوش کرنے رہے، والے کہیں ہیں۔ تو طلاق کے ملتے بعد ہیں جنید نیکسٹ سے شادی ہی ویڈیو نہ میں کر لے، اور اور یہ نیکسٹ کہ جو ایپیسوڈ کے دھوکہ ساتھ۔ اس نے تھینک یو، مجھے اللہ دیا حافظ۔ وہ کبھی بھی